नज़र सच को आंच नहीं होती और यही वजह है कि मुअज़्ज़ज़ जजों के दरमियान फूट डलवाकर शहबाज सरकार खुद टूट फूट का शिकार हो गई है। यही इत्तेहादी टोला हर रोज कोई न कोई ऐसा कारनामा कर रही है जिससे इसकी अपनी हुकूमत के दिन कम होते जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के जजेस को आपस में लड़वाकर शहबाज शरीफ ने दुश्मनों से भी बदतर काम किया है। लेकिन अब जो हुआ है इससे न सिर्फ शहबाज साहब के 14 तबक रोशन हुए हैं बल्कि PDM भी सोचने समझने की सलाहियत से महरूम हो गई है। वीडियो में ये सवालात उठाए जाएंगे कि क्या जस्टिस काजी फायज ईसा जस्टिस उमर अता बंदयाल के दरमियान सुलह हो गई है। जस्टिस फायज ने चीफ जस्टिस से क्यों और किस मकसद के लिए मुलाकात की। क्या शहबाज शरीफ की हुकूमत खत्म होने वाली है। अपनी जाती हुकूमत को आसरा देने के लिए क्या हुकूमत की इमरान खान से मुज़ाकरात की खबरें सच हैं। आगे चल के इसका जवाब दिया जाएगा और ये पॉइंट्स भी मद्देनजर रखे जाएंगे कि हुकूमत का जस्टिस काजी फायज ईसा को इस्तेमाल करना महंगा पड़ गया। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल का सुपर एक्शन, PDM में खलबली मच गई। हुकूमत के खान को एक और पेशकश, फवाद चौधरी ने सारा भांडा फोड़ दिया। इम्पोर्टर सरकार के एस्टेब्लिशमेंट से राब्ते किसी काम न आ सके। इमरान खान ने बड़ी चाल चल दी। इमरान खान ने नून लीग की सियासी मौत को यकीनी बना दिया। अदालतों के भी बड़े फैसले। नाज़रीन, आजकल मुल्क के सियासी हालात जिस तरह बदल रहे हैं इसमें PDM भागते चोर की लंगोटी सही वाले फार्मूले पर अमल कर रही है। एक जाने वो खान साहब को राम करने के ट्रिक्स ढूंढ रही है तो दूसरी जना मुल्की अदलिया को अपने हक में करने के लिए जजेस में फूट डलवा रही है। इतलात बड़ी ही गर्म है कि जस्टिस काजी फायज ने जस्टिस उमर अता बंदयाल से तवील मुलाकात की है जिसमें इम्पोर्टर सरकार से मुतालिक गुफ्तो शनीद हुई और ये खबरें भी हुई हैं कि दोनों जजेस के दरमियान जो इख्तलाफात थे वो भी खत्म हो गए और इनके इख्तलाफात के खात्मे के साथ ही शहबाज शरीफ की हुकूमत का खात्मा भी यकीनी हो गया। जस्टिस काजी ने चीफ जस्टिस से मुलाकात में PDM के कौन से राज फाश कर दिए हैं और अब जजेस मुत्तहिद होकर PDM के सियासी मुस्तकबिल के बारे में क्या फैसला करने वाले हैं इसके जवाबात आगे चल कर बताएंगे और ये पॉइंट्स भी ज़ेर बहस होंगे कि जस्टिस काजी फायज ईसा का सरेंडर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल से सुलह हो गई। शहबाज शरीफ वजारत उज़्मा से फारिग, PDM में खलबली मच गई। हुकूमत की इमरान खान से मुज़ाकरात की कोशिश, फवाद चौधरी ने बड़ा दावा कर दिया। हक सच की जीत हो गई। इमरान खान का नून लीग पर कारीवार कमाल कर गया। इमरान खान के आम इंतखाबात के लिए हुकूमत को आखिरी मोहलत। नाज़रीन, हुकूमत के सारे हरबे नाकाम बनाने के लिए इमरान खान ने एक नई तरकीब लड़ाई है। इससे PDM दांतों तले उंगलियां चबाने पर मजबूर हो गई है। उधर अदलिया को यरगुमाल बनाने वाले भी अपने अंजाम को पहुंचने वाले हैं। जस्टिस काजी ने जस्टिस उमर अता बंदयाल से मुलाकात क्यों की। क्या इनकी मुलाकात से शहबाज शरीफ की हुकूमत को कोई खतरा है। इसका जवाब देने से पहले हम आपको बता दें कि फवाद चौधरी ने कहा है कि PTI इलेक्शन के मामलों पर बात करने को तैयार है। अदालती इस्लाहात बिल 2023 को चैलेंज करेंगे। PTI के रहनुमा फवाद चौधरी ने हम न्यूज के प्रोग्राम पावर पॉलिटिक्स विद आदिल अब्बासी में गुफ्तगू करते हुए कहा कि आज आइन की 50वीं सालगिरह मनाई जानी थी लेकिन वो बदकिस्मती से बरसी में बदल दिया गया। हुकूमत पूरी तरह आइन को सबोताज करने पर तुली हुई है। इन्होंने कहा कि आइन कहता है इलेक्शन कमीशन को फंड्स विफाकी हुकूमत देगी और अगर हुकूमत फंड्स फराहम नहीं करती तो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की खिलाफ वर्जी होगी। इन्होंने झूठ बोला और आलमी मालियाती इदारे ने इस बारे में प्रेस रिलीज जारी कर दी क्योंकि IMF समझता है इलेक्शन होने चाहिए जिससे इस्तेहकाम आएगा। फवाद चौधरी ने कहा कि ANP और पीपल्स पार्टी ने भी इस करारदाद की हिमायत की। आइन के अंदर सूबों को अलहदा किया गया, इनके इलेक्शन को भी अलहदा रखा गया जबकि पाकिस्तान में 35 इलेक्शन हुए हैं इसमें से ये 30 हारे हैं और इनकी इलेक्शन लड़ने की कोई सियासी पोजीशन नहीं है। अब ये इलेक्शन से भाग रहे हैं क्योंकि इनको पता है ये जीत नहीं सकते। अयूब खान ने 1 यूनिट बनाया तो इसके संगीन नुकसानात हुए और क्या अब फिर ये 1 यूनिट बनाना चाहते हैं। सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट को बतौर इदारा खत्म कर रहे हैं। अवामी राब्ता खत्म हो गया ताहम हम 1-2 दिन में अदालती इस्लाहात बिल 2023 को चैलेंज करेंगे। नाज़रीन, इम्पोर्टेड हुकूमत ने इमरान खान को नाअहल करने के वो तमाम हथकंडे इस्तेमाल कर लिए हैं जो किए जा सकते थे लेकिन फिर भी इत्तेहादी टोला खाली हाथ ही नजर आ रहा है। उधर जस्टिस काजी ने जस्टिस उमर अता बंदयाल से मुलाकात करके PDM की नींदें हराम कर दी है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल और जस्टिस काजी फायज ईसा के 3 दिन में दूसरी अहम मुलाकात हुई है। जराये के मुताबिक चीफ जस्टिस और जस्टिस काजी फायज के दरमियान अहम मुलाकात आधे घंटे तक जारी रही जिसमें होने वाली मुशावरत के बाद ही जस्टिस काजी फायज ईसा ने पार्लियामेंट के इजलास में शिरकत के हवाले से अपना वजाहती बयान जारी किया। जराये का कहना है कि दोनों जजेस के दरमियान हफ्तावार तातील के दौरान भी तवील मुलाकात हुई थी। कबल जस्टिस काजी फायज ईसा ने असम्बली इजलास में शिरकत के हवाले से वजाहती बयान जारी किया जिसमें इन्होंने बताया कि सियासी तकारीर के बाद पार्लियामेंट में गुफ्तगू करने की इजाजत मांगी और फिर उन तमाम बातों से लाताल्लुकी इख्तियार की। नाज़रीन, कप्तान की सियासी बसीरत से नून लीग भी हैरान और परेशान हो गई है। मुतादिद जमातों का इत्तेहादी टोला भी खान का मुकाबला करने से कासर है। इतलात ये भी है
کہ اسلام آباد کی عدالت نے عمران خان کے خلاف توشہ خانہ کیس جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے کی الیکشن کمیشن کی درخواست خارج کر دی۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ کے ایڈیشنل سیشن جج ظفر اقبال نے عمران خان کے خلاف توشہ خانہ کیس جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے کی الیکشن کمیشن کی درخواست پر سماعت کی، جس سلسلے میں عمران خان کے وکیل خواجہ حارث اور فیصل چودھری عدالت میں پیش ہوئے۔ سماعت کے آغاز پر عدالت نے سوال کیا کہ توشہ خانہ کیس کے جلد سماعت مقرر کرنے کی درخواست پر کیا کہتے ہیں۔ اس پر عمران خان کے وکلاء نے کہا کہ جلد سماعت مقرر کرنے کا جواز کیا ہے، پیسہ ضائع ہوتا ہے۔ الیکشن کمیشن کی مرضی سے 29 اپریل کی تاریخ لی۔ 2 دن بعد الیکشن کمیشن کو خیال آیا ہے کہ تاریخ جلد مقرر کرانی ہے۔ خواجہ حارث نے کہا کہ کیس کا فیصلہ الیکشن کمیشن کے اثر و رسوخ کے بغیر ہونا ہے، لیکن عمران خان کے خلاف توشہ خانہ کیس میں امتیازی سلوک کیوں کیا جا رہا ہے؟ توشہ خانہ کیس کی سماعت جلد مقرر کرنے کی کوشش کیس میں مداخلت کرنے کے مترادف ہے۔ الیکشن کمیشن چاہتا ہے کہ عمران خان پر جرم عائد کیا جائے۔ خواجہ حارث نے کیس جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے کی درخواست کی مخالفت کی۔ اس موقع پر وکیل امجد پرویز نے کہا کہ الیکشن کمیشن پر امتیازی سلوک کرنے کا الزام لگانا غلط ہے۔ سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا کہ کرپٹ پریکٹسز پر 3 ماہ کے اندر ٹرائل کورٹ فیصلہ کرے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ ایک بار شکایت دائر ہو تو 3 ماہ کے اندر فیصلہ کیا جائے۔ الیکشن کمیشن کی درخواست میرٹ اور سپریم کورٹ کے فیصلوں پر دائر کی گئی۔ بعد ازاں عدالت نے وکلاء کے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا اور کہا کہ فیصلہ 10 منٹ میں سنا جائے گا۔ عدالت نے کچھ دیر بعد فیصلہ سناتے ہوئے الیکشن کمیشن کی توشہ خانہ کیس جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے کی درخواست کو خارج کر دیا۔ جسٹس اور جسٹس قاضی فائز کے درمیان اہم ملاقات آدھے گھنٹے تک جاری رہی، جس میں ہونے والی مشاورت کے بعد ہی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے پارلیمنٹ کے اجلاس میں شرکت کے حوالے سے اپنا وضاحتی بیان جاری کیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ دونوں ججز کے درمیان ہفتہ وار تعطیل کے دوران بھی طویل ملاقات ہوئی تھی۔ قبل ازیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اسمبلی اجلاس میں شرکت کے حوالے سے وضاحتی بیان جاری کیا، جس میں انہوں نے بتایا کہ سیاسی تقاریر کے بعد پارلیمنٹ میں گفتگو کرنے کی اجازت مانگی اور پھر ان تمام باتوں سے لاتعلقی اختیار کی۔ ناظرین، کپتان کی سیاسی بصیرت سے نون لیگ بھی حیران و پریشان ہو گئی ہے۔ متعدد جماعتوں کا اتحادی ٹولہ بھی خان کا مقابلہ کرنے سے قاصر ہے۔ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ اسلام آباد کی عدالت نے عمران خان کے خلاف توشہ خانہ کیس جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے کی الیکشن کمیشن کی درخواست خارج کر دی۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ کے ایڈیشنل سیشن جج ظفر اقبال نے عمران خان کے خلاف توشہ خانہ کیس جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے کی الیکشن کمیشن کی درخواست پر سماعت کی، جس سلسلے میں عمران خان کے وکیل خواجہ حارث اور فیصل چودھری عدالت میں پیش ہوئے۔ سماعت کے آغاز پر عدالت نے سوال کیا کہ توشہ خانہ کیس کے جلد سماعت مقرر کرنے کی درخواست پر کیا کہتے ہیں۔ اس پر عمران خان کے وکلاء نے کہا کہ جلد سماعت مقرر کرنے کا جواز کیا ہے، پیسہ ضائع ہوتا ہے۔ الیکشن کمیشن کی مرضی سے 29 اپریل کی تاریخ لی۔ 2 دن بعد الیکشن کمیشن کو خیال آیا ہے کہ تاریخ جلد مقرر کرانی ہے۔ خواجہ حارث نے کہا کہ کیس کا فیصلہ الیکشن کمیشن کے اثر و رسوخ کے بغیر ہونا ہے، لیکن عمران خان کے خلاف توشہ خانہ کیس میں امتیازی سلوک کیوں کیا جا رہا ہے؟ توشہ خانہ کیس کی سماعت جلد مقرر کرنے کی کوشش کیس میں مداخلت کرنے کے مترادف ہے۔ الیکشن کمیشن چاہتا ہے کہ عمران خان پر جرم عائد کیا جائے۔ خواجہ حارث نے کیس جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے کی درخواست کی مخالفت کی۔ اس موقع پر وکیل امجد پرویز نے کہا کہ الیکشن کمیشن پر امتیازی سلوک کرنے کا الزام لگانا غلط ہے۔ سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا کہ کرپٹ پریکٹسز پر 3 ماہ کے اندر ٹرائل کورٹ فیصلہ کرے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ ایک بار شکایت دائر ہو تو 3 ماہ کے اندر فیصلہ کیا جائے۔ الیکشن کمیشن کی درخواست میرٹ اور سپریم کورٹ کے فیصلوں پر دائر کی گئی۔ بعد ازاں عدالت نے وکلاء کے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا اور کہا کہ فیصلہ 10 منٹ میں سنا جائے گا۔ عدالت نے کچھ دیر بعد فیصلہ سناتے ہوئے الیکشن کمیشن کی توشہ خانہ کیس جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے کی درخواست کو خارج کر دیا۔